नाज़रीन, चौधरी परवेज़ इलाही साहब का एक दिन का राहदारी रिमांड मंजूर हो गया। नाज़रीन, चौधरी परवेज़ इलाही का ये जो सारा केस है, सारे का सारा ना बड़ी अजीब सी मंतक पे मबनी है। पहले हम केस की बात कर लेते हैं, फिर आगे बात करेंगे। तो नाज़रीन, फ़िलहाल सिचुएशन ये है कि प्रोसिक्यूशन की जानिब से ये जो दो केसेस हैं ये सुने जा रहे हैं। एक तो सानहा 9 मई का केस है, उसमें भी काफ़ी पीटीआई के वर्कर्स का और अहदेदारान का नाम है। 154 के करीब ये लोग हैं जिनका 28 सितंबर तक इनका रिमांड दे दिया गया और ये रिमांड पे चले गए हैं। अच्छा, चौधरी परवेज़ इलाही साहब की हम बात कर रहे थे, तो लाहौर हाई कोर्ट ने डीआईजी ऑपरेशन और डीआईजी इन्वेस्टिगेशन दोनों के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ कर दिया है। इससे पहले अगर हम बात करें आईजी इस्लामाबाद की, तो आईजी इस्लामाबाद को ऑलरेडी पेश होने का नोटिस दिया जा चुका है, लेकिन चूंकि वो पेश नहीं हुए तो उनके वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो चुके हैं इस केस में। और जो जज हैं इस्लामाबाद के सेशन जज, उनको हुक्मनामा जारी हुआ है हाई कोर्ट की जानिब से कि आप आईजी इस्लामाबाद को पेश करें। तो नाज़रीन, अब डीआईजी ऑपरेशन और डीआईजी इन्वेस्टिगेशन को भी अदालती कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। नाज़रीन, ये तो चौधरी परवेज़ इलाही साहब की मौजूदा केस की सूरत हाल है। अच्छा, केस में मौक़िफ़ क्या अपनाया गया है तो परवेज़ इलाही साहब की जो अहलिया हैं उनकी जानिब से? उन्होंने कहा जी कि कोर्ट ने चूंकि डीआईजी ऑपरेशन और डीआईजी इन्वेस्टिगेशन को हुक्म दिया था और इन्होंने अदालती हुक्म पर ही चौधरी परवेज़ इलाही साहब की बाज़याबी का एहतमाम किया और उनको अदालत में पेश किया। जब अदालत में पेश किया गया तो अदालत ने तमाम केसेस में चौधरी परवेज़ इलाही साहब की जो ज़मानत थी वो मंजूर कर ली। और हमने भी सुना, आपने भी सुना कि अदालत ने हुक्म दिया डीआईजी ऑपरेशन और डीआईजी इन्वेस्टिगेशन को कि आप चौधरी परवेज़ इलाही साहब को घर छोड़ के आएँ। लेकिन इसके बावजूद, अदालती हुक्म के बावजूद भी चौधरी परवेज़ इलाही साहब को रास्ते से ही कुछ लोगों ने उठा लिया। तो अब डीआईजी इन्वेस्टिगेशन और डीआईजी जो आपके ऑपरेशंस हैं, इनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई है। नाज़रीन, ये मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि मुल्क में ये जो सारा कुछ हो रहा है, एट द एंड कौम को, अवाम को, अदालतों को, हमारे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उनको इनका खमियाजा भुगतना पड़ेगा और यही होना शुरू हो गया है। आप ये देखें कि अब अगर आईजी इस्लामाबाद साहब गिरफ्तार हो जाते हैं तो पूरे का पूरा जो सिस्टम है पुलिस का इस्लामाबाद का, वो कहाँ जाएगा? वो तो ऑलरेडी बैठा हुआ है, मज़ीद बैठ जाएगा। सिमिलरली अगर डीआईजी ऑपरेशन और डीआईजी इन्वेस्टिगेशन पंजाब, ये दोनों भी सस्पेंड होते हैं या फिर अदालती कार्रवाई के बाद इनके कोई वारंट जारी कर दिए जाते हैं, गिरफ्तार हो जाते हैं, तो आप बताएं कि क्या बचेगा हमारे इदारों के पास? अपनी साख बचेगी या ना ही अपना कोई नाम बचेगा? तो इसीलिए मैं कह रहा था कि इदारों को हमेशा गैर सियासी होके तो अपने मामला सर अंजाम देने चाहिए। दूसरी जानिब सानहा 9 मई जो जिनाह हाउस हमला केस था, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इजाज़ चौधरी साहब के साथ मियाँ महमूदुर रशीद साहब हैं, महमूदुर रशीद के साथ उमर सरफराज चीमा और इसके अलावा एक बड़ा नाम डॉक्टर यास्मीन राशिद, इनके भी 28 सितंबर तक इनका जुडिशल रिमांड है। इनके साथ मैंने पहले भी बताया कि 150 के करीब और भी लोग हैं जिनका जुडिशल रिमांड पेश किया गया। इससे पहले प्रोसिक्यूशन ने कहा कि आपने ये जो बगावत की दफ़ात इसमें शामिल की हैं, इसकी वजह बयान की जाए, आप मुझे इसका प्रूफ दें। दूसरा, प्रोसिक्यूशन ने उसमें यह भी इजाफा किया कि आप मुझे बताएं, वो तमाम सबूत लेकर आएँ, वो वीडियोज़ जो इस केस को या इनको गिल्टी फील करती हो। नाज़रीन, सानहा 9 मई का तकरीबन अप्रोक्सीमेटली हर ज़ी शऊर पाकिस्तानी ने अपनी अपनी सतह पे उसको कंडेम कर दिया हुआ है, उसके ऊपर एतराज़ कर दिया हुआ है और माफ़ी भी मांगी, सारे काम हो गए। लेकिन नाज़रीन, वो कौमें जो छोटे छोटे इश्यूज़ को मसले बना के उन्हीं के ऊपर अपनी सारी पॉलिटिक्स और अपना टाइम वेस्ट करती रहती हैं, वो कौमें दुनिया में सिर्फ़ और सिर्फ मजाक ही बन के रह जाती हैं, जैसे हम रह गए हैं। अगर हम हमारी अदालतों की बात करें तो 134वां नंबर है, गालिबन हम 139वें नंबर पे चले जाएंगे। सिमिलरली अगर हम अपनी पुलिस की बात करें तो पुलिस पे अवाम का एतमाद हर गुजरते हुए दिन के साथ आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता जा रहा है। तो हम कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, हम इस सारे सिलसिले को संभालेंगे कैसे, देखेंगे कैसे? आने वाले दौर में हमारी जो जनरेशन्स हैं उनको क्या बताएंगे हम कि हमारे मुल्क में 3-4 साल क्या होता रहा है? नाज़रीन, एट द एंड अगर हम कंक्लूड करें तो वक्ती तौर पे तमाम का तमाम जितनी भी मशीनरी है वो सारी की सारी सबसे बड़ी जो सियासी जमात है पाकिस्तान की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान, उनको
کہیں نہ کہیں گراؤنڈ کرنے میں، فکس کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اور اس فکسیشن کے دوران بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے ادارے، بڑے بڑے نام وہ پوشیدہ ہو رہے ہیں اور اپنی ساکھ کو برباد کر رہے ہیں۔ ایٹ دا اینڈ ہم آپ یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ مسائل کا حل کبھی بھی لڑائی جھگڑوں سے نہیں ہوتا، بلکہ بیٹھ کے ہی بات کرنے سے نکلنے حل۔ آپ دیکھ لیں میاں محمد نواز شریف صاحب کو تو دیکھیں نا کہ وہ ان کو گئے ہوئے بھی عرصہ ہو گیا، واپسی کا سکیجول بنا، لیکن دوبارہ پھر یہ کل جو نیب والا اعلان ہوا پھر اس کے بعد پھر وہ کینسل ہو گیا۔ تو اٹ مینز دیٹ کہ عمران خان، میں پچھلے پروگرام میں بھی کہہ چکا ہوں، عمران خان یہ ہے جس کے ساتھ آپ کو بیٹھ کے بات کرنا ہوگی، تو یہ بات جتنی جلدی ہو جائے ملک اور قوم کے لیے اتنی ہی فائدہ مند ہوگی، کیونکہ یہ جو 154 لوگ 9 مئی کے واقعات میں جن کو ہم نے جیل میں ریمانڈ پہ بھیجا ہوا یہ بھی پاکستانی ہیں۔ عمر سرفراز چیمہ، ڈاکٹر یاسمین راشد، محمود الرشید، اعجاز چودھری اور دوسرے جو لوگ ہیں یہ بھی پاکستانی ہیں، یہ کوئی باہر کے ممالک سے نہیں آئے، نہ ہی تو ان پہ کوئی بغاوت کا کیس بنتا ہے اور نہ ہی یہ ہونا چاہیے۔ ہونا تو یہی چاہیے کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں، قوم کے وسیع تر مفاد میں پہلے بھی کئی مرتبہ بڑے فیصلے کیے گئے ہیں، اب بھی کوئی بڑا فیصلہ کرتے ہوئے ان تمام کیسز کو ختم کر کے ایک نئی بنیاد بنانی چاہیے۔ آنے والے دنوں میں الیکشن، فری اینڈ فیئر ایک الیکشن کروا دیں اور اقتدار عوامی نمائندوں کے سپرد کریں، جس کی جو رسپانسبلٹی ہے اس کو وہ کام کرنے دیں، تاکہ ہو سکتا ہے کہ کل کلاں کو اگر کوئی فار ایگزامپل کوئی غلط بھی کام ہوتا ہے، کوئی کہیں پہ کوئی نقصان ہوتا ہے، تو کوئی نہ کوئی بندہ اس کی ذمہ داری تو لینے کے لیے تیار ہوگا نا۔ تو اگر ہم نائی کا کام بڑھئی سے کروائیں، بڑھئی کا کام گوالے سے کروائیں، تو پھر اس طرح سے ملک درست نہیں ہوتا۔ ناظرین، پروگرام کو ایک لطیفہ ہے اس پہ ہم ختم کر دیتے ہیں کہ ایک نیا بادشاہ، اس کے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی تو اس کے بیٹے نے چارج سنبھالا اور وہ بادشاہ بنا، تو اس نے سارے قیدیوں کو رہا کرنے کا حکم دے دیا، لیکن جب وہ جیل میں گیا تو ایک بہت ضعیف قیدی تھا، بزرگ قیدی تھا، تو اس نے کہا کہ تم کب سے قید ہو؟ تو اس نے کہا مجھے تو تمہارے باپ نے قید کر رکھا ہے۔ تو اس نے کہا کہ میں ان سب کو چھوڑ دو لیکن اس بابے کو رکھ لو کیونکہ یہ میرے باپ کی آخری نشانی ہے۔ تو ناظرین، وقتی طور پہ چودھری پرویز الہی صاحب بھی شاید عمران خان کی آخری نشانی ہیں، اس لیے ان کو فی الحال جیل سے نہیں رہائی مل رہی۔ عمر سرفراز چیمہ، یاسمین راشد، اعجاز چودھری، محمود الرشید اور دوسرے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، کیونکہ یہ بھی عمران خان کی نشانی ہیں، اس لیے ان کو بھی رہائی جیل سے نہیں مل رہی۔ اللہ اس ملک کا، آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ آنے والے وقت میں آنے والی جنریشن کو ہم کوئی ایسی چیز دے سکیں جس کو ہم فخر سے بیان کر سکیں، بتا سکیں۔ ہمارے بڑے ہمیں بتاتے تھے کہ انہوں نے کس طرح سے پاکستان کے لیے قربانیاں دی اور یہ ملک حاصل کیا، کس طرح سے وہ انڈیا سے چلے پاکستان پہنچے اور پھر کیسے کیسے انہوں نے یہاں پہ مشکلات برداشت کی۔ ہم کیا بتائیں گے اپنے بچوں کو کہ ہم مذاق بنے رہے، ہمارے گلے بھی دبا دیے گئے، ہماری آوازیں بھی دبا دی گئیں۔ تو اس طرح سے ناظرین، یہ جو تاریخ لکھی جا رہی ہے یہ کوئی حوصلہ افزا یا خاطر خواہ نہیں ہے۔ تو اللہ کرے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں یہ بھی اپنے ناظرین ذاتی رنجشیں بھلانا پڑیں گی۔ عمران خان کا ایک سٹانس جو کہ بہت اچھا ہے، عمران خان ایک بڑی اچھی بات کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرا نواز شریف، آصف علی زرداری یا کسی کے ساتھ کوئی شخصی اختلاف نہیں ہے۔ اگر وہ کہتا ہے کہ کرپشن کے پیسے لاؤ ملک میں واپس، تو لانے چاہیے۔ اگر وہ کرپشن کو ایکسیپٹ نہیں کرتا تو اس کو نہیں کرنا چاہیے۔ یہ وہ معاملات ہیں جس سے قوم کا مفاد وابستہ ہے ناظرین۔ لیکن ذاتی رنجش کے طور پہ عمران خان کے اوپر 150 FIR درج کروا دینا، ایون کہ دہشت گردی کی دفعات اس کے اوپر کروا دینا، اور اب جس طرح سے آج عمران خان کے وکلاء نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کی بیل صرف اس لیے نہیں ہو رہی کیونکہ وہ ایک سیاسی کیس میں اندر ہیں۔ ہم نے دیکھ لیا توشہ خانہ کیس، اپنی موت آپ مر چکا ہے، اب جو سائفر والا کیس ہے وہ بھی آہستہ آہستہ دبتا جا رہا ہے، اور ایک وقت آئے گا کہ یہ سائفر والا معاملہ بھی، اس میں سے بھی کچھ بھی نہیں نکلے گا، اور اس کے بعد عمران خان کے اوپر جو کیسز ہیں وہ ویسے ہی ریت کی دیوار ہیں، آج نہیں تو کل آپ سب لوگوں کو عمران خان سے شرمندہ ہونا پڑے گا۔ ڈریں اس وقت سے۔ اللہ اس ملک اور قوم کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔